अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, काफिर जहन्नम का अज़ाब जिस्म पर कहाँ झेलेंगे? जवाब, काफिर जहन्नम का बदतरीन अज़ाब अपने चेहरे पर झेलेंगे। सूरत ज़मर की आयत नंबर 24 में है कि भला वो शख्स जो क़यामत के रोज़ बदतरीन अज़ाब अपने मुंह से रोकेगा। ऐसे जालिमों से कहा जाएगा, अब चखो मज़ा इस कमाई का जो तुम दुनिया में करते रहे। वजाहत, मुजरिम लोग सज़ा के वक्त अपने हाथों से चेहरे को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जहन्नमियों के जहन्नम में चूँकि हाथ गर्दनों से बंधे हुए होंगे, लिहाजा वो हाथ आगे नहीं कर सकेंगे, बल्कि फरिश्तों की बदतरीन सज़ा अपने मुंह पर ही झेलेंगे। सवाल, साहिबुल हूत और जुल्नून ये दोनों अलकाब किस पैगंबर को मिले? जवाब, साहिबुल हूत और जुल्नून ये दोनों अलकाब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मिले। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदे पर सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने को फरमाया तो सुहेल बिन उमरों ने क्या लफ्ज़ लिखने को कहा? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदे पर सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने को फरमाया तो सुहेल बिन उमरों ने बिस्मिका अल्लाहुम्मा लिखने को कहा। सवाल, लौह महफूज के दोनों तरफ़ें और जिल्द किस चीज़ की होती है? जवाब, दोनों तरफ़ें मोती और याकूत के बने हुए हैं और जिल्द सुर्ख याकूत की है। सवाल, खाने काबा का दरवाज़ा कितने किलो सोने से बना है? जवाब, खाने काबा का दरवाज़ा 300 किलो सोने से बना है। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? जवाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे। सवाल, कुरान करीम की वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत में लफ्ज़ जलाला वारिद लिखा हुआ है? जवाब, सूरतुल मजादला 28वां पारा। सवाल, किस मुशरिक ने मुख्तसर सी फौज के साथ मदीना की चिरागा पर हमला किया था और कुछ मवेशी लूट कर ले गया था? जवाब, इस मुशरिक का नाम कर्ज बिन जाबिर फहरी था जिसने मुख्तसर सी फौज के साथ मदीना की चिरागा पर हमला किया था और कुछ मवेशी लूट कर ले गया था। सवाल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत के बारे में फरमाया कि इसने मुझे बूढ़ा कर दिया है? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत हूद के बारे में फरमाया कि इसने मुझे बूढ़ा कर दिया है। सवाल, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के कौन से साहबजादे ज़हद व तक़वा में बेमिसाल हैं? जवाब, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे अब्दुल्ला ज़हद व तक़वा में बेमिसाल हैं। सवाल, जहन्नम की आग मुसलमान के जिस्म के किस हिस्से को छोड़कर बाकी जिस्म को खाएगी? जवाब, जहन्नम की आग इब्ने आदम के सारे जिस्म को खाएगी सिवाय उसकी पेशानी पर सजदे के आसार, क्योंकि अल्लाह पाक ने जहन्नम की आग पर यह हराम कर दिया है कि वो सजदों के निशान को खाए। सवाल, कहफ के माने क्या हैं? जवाब, कहफ के माने वसी गार के हैं। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया? जवाब, कुरान पाक की सूरतुल माइदा की आयत 3 में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया। सवाल, सूरह यूसुफ और सूरह नहल के दरमियान कौन सी सूरतें हैं?
جواب: سورہ رعد، سورہ ابراہیم، سورہ حجر۔ سوال: غزوہ خیبر ہونے کی اطلاع کس صورت میں دی گئی؟ جواب: غزوہ خیبر ہونے کی اطلاع سورۃ فتح میں دی گئی۔ سوال: قوم عاد پر دعوت حق کو ٹھکرانے کی بنا پر کیا عذاب مسلط کیا گیا اور کتنے وقت تک رہا؟ جواب: قوم عاد پر دعوت حق کو ٹھکرانے کی بنا پر ہوائے تند کا عذاب مسلط کیا گیا اور 8 دن 7 راتیں رہا۔ سوال: حضرت ابو ایوب کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: حضرت ابو ایوب کا اصل نام خالد تھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس مخلوق کو پیدا فرمایا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے فرشتوں کو پیدا فرمایا۔ سوال: قرآن پاک میں نماز کی تاکید کتنی مرتبہ کی گئی ہے؟ جواب: قرآن پاک میں نماز کی تاکید 700 مرتبہ کی گئی ہے۔ سوال: کس نماز کو پڑھنا فرض عین اور اس کی قضا حرام ہے؟ جواب: نماز جمعہ کو پڑھنا فرض عین اور اس کی قضا حرام ہے۔ سوال: ملک کریم کس فرشتے کو کہا گیا ہے؟ جواب: ملک کریم جبریل امین کو کہا گیا ہے۔ سوال: حضرت یوسف کا نام قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: حضرت یوسف کا نام قرآن میں 27 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: سب سے پہلے عربی میں خط کس نے لکھا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے عربی میں خط لکھا تھا۔ سوال: کس سورت میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے؟ جواب: سورۃ نمل میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے۔ سوال: کس قربانی کے جانور کا گوشت تول کر بانٹا جاتا ہے؟ جواب: جس میں 7 حصے ہوں اس قربانی کے جانور کا گوشت تول کر بانٹا جاتا ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ذوالقرنین نے کس نبی کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا؟ جواب: حضرت ذوالقرنین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا۔ سوال: بتائیے موت کا منظر کس کی تحریر و ترتیب ہے؟ جواب: موت کا منظر خواجہ محمد اسلام کی تحریر و ترتیب ہے۔ سوال: قرآن مجید کی وہ کون سی سورت مبارکہ ہے جو 2 بار نازل ہوئی؟ جواب: قرآن مجید کی سورت فاتحہ ہے جو 2 بار نازل ہوئی۔ سوال: کس مذہب کے لوگ خود کو پیدائشی گنہگار کہتے ہیں؟ جواب: عیسائی مذہب کے لوگ خود کو پیدائشی گنہگار کہتے ہیں۔ سوال: سب سے پہلے ڈف کس نے بجایا؟ جواب: سب سے پہلے ڈف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کلثوم نے بجایا۔ سوال: دنیا میں کون سا پتھر ہے جو آگ میں بھی گرم نہیں ہوتا؟ جواب: حجر اسود ہے جو آگ میں کبھی گرم نہیں ہوتا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔